दोस्तों पिछले कुछ सालों में पोर्नोग्राफी कंजम्पशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि दुनिया भर में फर्टिलिटी रेट में यानी रिप्रोड्यूस कर पाने के अमल में बहुत बड़ी कमी देखने को मिली है। सिर्फ पाकिस्तान का फर्टिलिटी रेट पिछले 30 सालों में 31% कम हो चुका है और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ पिछले चंद सालों में पोर्नोग्राफी कंटेंट को ज़्यादा कंज्यूम करना ही है, जिससे इंसान अपनी कुछ वक्त की सेक्सुअल डिज़ायर तो पूरी कर लेता है मगर वो अपने आप को लॉन्ग टर्म में एक ऐसी मुसीबत में धकेल रहा होता है जिससे फिर बाहर आ पाना नामुमकिन होने के बराबर है। और यही वजह है कि आज इंसान ना चाहते हुए भी पॉर्न्स और हॉट वेबसाइट्स पर चला जाता है और इससे खुद को रोक नहीं पाता। फिर कुछ वक्त के लिए कोई मोटिवेशनल वीडियो देखकर अपनी इस हैबिट को बदलना चाहता है। कुछ दिन तक तो खुद को रोक लेता है लेकिन फिर से उसी ट्रैप में फंस जाता है। लेकिन दोस्तों परेशान होने की कोई बात नहीं है। इस वीडियो को देखने के बाद आप हमेशा के लिए इस पॉर्न एडिक्शन से आज़ाद हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले आप कुछ फैक्ट्स जान लो जो आपको अपनी इस एडिक्शन से लड़ने में मदद देंगे। दोस्तों आज से कुछ अर्सा पहले इंसान खुद ये डिसाइड करता था कि आज मैं कोई पोर्नोग्राफी कंटेंट देखूंगा, लेकिन पिछले कुछ सालों में बड़ी बड़ी सोशल मीडिया कंपनीज ने आपसे ये हक भी छीन लिया है। अब यही लोग डिसाइड करते हैं कि आप क्या चीज़ देखोगे और कब देखोगे, क्योंकि इसके पीछे उनका एक बहुत बड़ा ट्रैप है जिसमें ये हर पल लाखों लोगों को इसमें फंसा रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप भी उसी भीड़ का हिस्सा बने रहो और अपनी लाइफ, अपने पर्पस और अपने गोल्स को भुलाकर अपना सारा टाइम, सारा फोकस और लाइफ उनके प्लेटफॉर्म्स पर स्पेंड करते रहो। और इसी वजह से आज पॉर्न सिर्फ पोर्नोग्राफी वेबसाइट पर ही नहीं बल्कि आहिस्ता आहिस्ता इन सोशल मीडिया ऐप्स में भी ट्रांसफ़र हो गए हैं। अब पॉर्न्स देखने के लिए आपको किसी वेबसाइट पर जाने की ज़रूरत नहीं बल्कि आपको सिर्फ और सिर्फ ट्विटर पर कुछ अकाउंट्स को फॉलो करना है, इंस्टाग्राम पर कुछ रील्स देखनी है और फेसबुक वॉल पर स्क्रॉल करना है। अब सोशल मीडिया आपको लाइफ से सिर्फ डिस्ट्रैक्ट नहीं कर रहा बल्कि आपकी लाइफ को बर्बाद कर रहा है। लेकिन सवाल तो ये उठता है कि आखिर ये सब हुआ कैसे? क्यों ये सारे सोशल मीडिया ऐप्स एक सॉफ्ट पॉर्न वेबसाइट बन के रह गए हैं? तो दोस्तों इसका जवाब बहुत सिंपल है। ये सारे सोशल मीडिया ऐप्स एक बिजनेस मॉडल है जिनका मकसद कुछ ना कुछ बेच के पैसा कमाना है और इन्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि चाहे उससे किसी की लाइफ बर्बाद हो रही है या कोई इंसान डिप्रेशन का शिकार हो रहा है। उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना है और यही वजह है कि ये सारे प्लेटफॉर्म्स एक सॉफ्ट पॉर्न प्लेटफॉर्म बन के रह गए हैं। वो चाहते हैं कि आप उनके ऐप्स पर जितना हो सकता है उतना वक्त गुजारो। उसके लिए आपको वो ऐसा कंटेंट दिखाते हैं जिससे आप मुंह नहीं मोड़ पाते और फिर इसी कंटेंट से ट्रिगर होकर आप पॉर्न वेबसाइट पर जाकर अपनी सेक्सुअल डिजायर को पूरा करते हो और अपनी लाइफ को बर्बादी की ओर धकेल रहे होते हो। दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि पॉर्न देखने से आपके माइंड पर क्या असर होता है? मैं बताता हूँ। योर ब्रेन ऑन पॉर्न। दोस्तों ये ब्रेन है एक नॉर्मल इंसान का और ये ब्रेन है एक पॉर्न एडिक्ट का। अब आप नोटिस कर रहे होंगे कि ये येलो लाइट इतनी ज़्यादा क्यों चल रही है। दोस्तों कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की स्टडी के अकॉर्डिंग एक पॉर्न और सेक्स एडिक्ट और ड्रग एडिक्ट के दिमाग पर एक जैसा असर होता है। यानी जो असर एक ड्रग एडिक्ट के दिमाग पर ड्रग्स लेने के बाद होता है बिल्कुल वही असर एक पॉर्न एडिक्ट के दिमाग पर पॉर्न देखने के बाद होता है। यानी कि एक पॉर्न एडिक्ट और ड्रग एडिक्ट के दिमाग में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। और दोस्तों क्या आपने कभी ये सोचा है कि क्यों हम बार बार सोशल मीडिया ऐप्स को खोलकर स्क्रॉल करते हैं? क्योंकि हम बार बार ऐसा कंटेंट कंज्यूम करना चाहते हैं जो हमें सेक्सुअल अराउज करता है। क्योंकि दोस्तों जब भी हम कोई ऐसा कंटेंट कंज्यूम करते हैं जिससे हमें सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन मिलता है तो हमारे दिमाग में एक केमिकल रिलीज होता है जिसे डोपामिन कहा जाता है और इसी वजह से हमारा दिमाग हमें बार बार मजबूर करता है कि हम पॉर्न देखें या फिर सेक्सुअली ट्रिगर करने वाला कंटेंट कंज्यूम करें ताकि वो डोपामिन या डिज़ायर हार्मोन हमारे दिमाग को फिर से मिल सके। जब भी हम कोई ऐसा काम करते हैं जिस काम के करने में हमें मज़ा आता है तो उस वक्त हमारे दिमाग में डोपामिन रिलीज होता है और इसीलिए हमारा दिमाग हमें बार बार मजबूर करता है वही काम दोबारा करने को। और यही वजह है कि पॉर्न एडिक्ट आसानी से पॉर्न और मास्टरबेशन से जान नहीं छुड़वा पाते क्योंकि उस वक्त उनका दिमाग बहुत हाई डोपामिन का आदी हो चुका होता है और जब दिमाग हाई लेवल डोपामिन का आदी हो जाता है तो इंसान कोई भी ऐसा काम नहीं कर पाता जिसमें उसे मज़ा ना आता हो। ये तो था पॉर्न एडिक्शन का सिर्फ हमारे ब्रेन पर असर। अब हम बात कर लेते हैं कि पॉर्न एडिक्शन का हमारी लाइफ पर क्या असर पड़ता है। लाइफ आफ्टर पॉर्न एडिक्शन। दोस्तों वैसे तो हर एडिक्शन ही बुरी है, चाहे वो ड्रग एडिक्शन हो, सोशल मीडिया एडिक्शन हो या कोई भी एडिक्शन हो, लेकिन पोर्नोग्राफी एडिक्शन इन सबसे ज़्यादा हार्मफुल और लाइफ डिस्ट्रॉइंग एडिक्शन है। क्योंकि जैसा कि मैंने कहा कि पॉर्न्स देखते वक्त आपके दिमाग में डोपामिन रिलीज होता है और उसी डोपामिन को हासिल करने के लिए आप बार बार पॉर्न्स देखते हो तो इससे आपके माइंड में हर वक्त वही सेक्सुअल थॉट्स चलते रहते हैं जिससे आपका फोकस हर काम से हट जाता है। आप कोशिश तो करते हो कि काम में फोकस कर पाओ लेकिन आपका दिमाग आपको दोबारा से पॉर्न देखने पर मजबूर करता है और यही पॉर्न एडिक्शन ही आपको अपने गोल्स और ऐसी लाइफ अचीव करने से रोक रही है जो कि आप अपने लिए चाहते हो। और अगर आज आप इस एडिक्शन से बाहर नहीं निकलोगे
then it will cost you your life. کیونکہ جب بھی آپ پورن دیکھتے ہو، ماسٹربیٹ کرتے ہو، تو اس کے بعد آپ کے اندر اینزائٹی اور تھکاوٹ بڑھ جاتی ہے. آپ کوئی بھی کام ڈھنگ سے نہیں کر پاتے. اور پورن ایڈکشن نہ صرف آپ کی لائف کو ڈسٹرائے کرتی ہے بلکہ ساتھ ساتھ آپ کے پارٹنر کی لائف کو بھی برباد کر دیتی ہے. آپ دونوں کبھی خوش نہیں رہ پاتے اور اسی وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہونے لگتے ہو اور بات سوسائڈ تک پہنچ جاتی ہے. اسی لیے میں نے کہا کہ دس ایڈکشن ول کاسٹ یو یور لائف. اب آپ کہو گے کہ ہائرین بہت ٹرائی کر لیا یار، لیکن یہ عادت چھوٹتی ہی نہیں، کیا کریں؟ تو دوستوں اس کا بھی سولوشن ہے. میں آپ کو اس ایڈکشن سے باہر آنے کے لیے ایک نہیں بلکہ 2 سولوشنز بتاؤں گا جس سے آپ اس گندی ایڈکشن سے جان چھڑوا لو گے. فرسٹ سولوشن ہے the 3R اسٹریٹجی. اس سولوشن 3R کا سب سے پہلا R ہے ریزن. دوستوں کسی بھی ہیبٹ کو چھوڑنے کے قابل آپ تبھی ہو پاؤ گے جب آپ کے پاس اس ہیبٹ کو چھوڑنے کے لیے ایک اسٹرانگ ریزن ہوگا. آپ اپنی جس بھی ہیبٹ سے فائٹ کرنے میں اسٹرگل کر رہے ہو تو سب سے پہلے اپنے آپ کو بہت ہی اسٹرانگ ریزن دو، اور وہ ریزن جتنا زیادہ پاورفل اور پرسنل ہوگا آپ کے لیے اس عادت کو چھوڑنا اتنا ہی زیادہ آسان بنتا جائے گا. لیکن ہائرین اس سالڈ اور اسٹرانگ ریزن کو ڈھونڈیں کیسے؟ اس کے لیے ہے سیکنڈ R، ریسرچ. دوستوں جب تک آپ کو اس بات کا پتہ نہیں ہوگا کہ میری یہ ہیبٹ میرے لیے کتنی ہارمفل ہے تب تک آپ کبھی بھی اس ہیبٹ کو چھوڑ نہیں پاؤ گے. مان لو کہ آپ کی عادت ہے روزانہ پورنس دیکھنے کی، لیکن آپ کے دوست آپ کو اس کام سے روکتے ہیں کہ بھائی مت کر، تو اپنی لائف برباد کر دے گا. تو آپ ان کی بات کو ایک کان سے سنو گے اور دوسرے سے نکال دو گے. لیکن جب آپ اس بارے میں خود ریسرچ کرو گے اور آپ کو پتہ چلے گا کہ پورن دیکھنا نہ صرف آپ کو سیکشولی ویک بنا رہا ہے بلکہ ساتھ ساتھ آپ کی سلیپ ڈس فنکشن ہو رہی ہے، جس سے آپ کی انرجی کم ہو رہی ہے. آپ مینٹلی اور فزیکلی ویک انسان بنتے جا رہے ہو اور اس کا اثر آپ کے کام پر پڑ رہا ہے، جس سے آپ کے اپنے کام میں پرفارمنس لو ہو رہی ہے، اور اس کا اثر آپ کی لائف پر پڑ رہا ہے جو کہ آپ بالکل نہیں چاہتے. اس لیے آپ کو ہر حال میں اپنی اس ایڈکشن کو ختم کرنا ہی ہوگا. جب آپ کو ایک ایسا اسٹرانگ ریزن ملے گا تو اس وقت نہ صرف آپ موٹیویٹڈ فیل کرو گے بلکہ آپ کے اندر اپنی لائف کو بہتر بنانے اور اس کا کنٹرول واپس لینے کی ایک برننگ ڈیزائر ہوگی، اور پھر یہی برننگ ڈیزائر ہی اس ہیبٹ کو جڑ سے اکھاڑنے میں آپ کی مدد کرے گی. تھرڈ R، ریپلیس. دوستوں کسی بھی ہیبٹ کو بدلنے کا یہ ایک یونیورسل رول ہے کہ اس پرانی ہیبٹ کو ایک نئی ہیبٹ کے ساتھ ریپلیس کر دو. لیکن سوال تو یہ آتا ہے کہ آخر یہ کریں کیسے؟ سمپل ہے. سب سے پہلے آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کس ٹائم پر سب سے زیادہ پورنس دیکھتے ہو، اور اسی وقت میں آپ کو ایک الگ اور نئی ایکٹیویٹی کو چننا ہے. اور کبھی بھی ایسی ایکٹیویٹی مت چننا جو بورنگ ہو، کیونکہ جب آپ بورنگ ایکٹیویٹی چنو گے تو آپ کا مائنڈ دوبارہ سے آپ کو پورن دیکھنے کے لیے مجبور کرے گا. مثال کے طور پر جب بھی آپ کا من کر رہا ہو پورن دیکھنے کا یا ماسٹربیٹ کرنے کا تو اس وقت 15 منٹ کے لیے گھر سے باہر گھومنے چلے جاؤ. کوئی کام کر لو، بک پڑھ لو، کوئی اچھی سی مووی دیکھ لو، لیکن کسی بھی حال میں اپنے آپ کو انٹرنیٹ اور ہاٹ کنٹینٹ سے دور رکھو. سیکنڈ سولوشن، ڈوپامین ڈیٹاکس. دوستوں ڈوپامین ڈیٹاکس ایک ایسا راستہ ہے جس میں آپ کو ہفتے میں کم سے کم ایک دن اپنے دماغ میں ڈوپامین ریلیز نہیں ہونے دینا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. اور اس ڈوپامین ڈیٹاکس کو ڈوپامین فاسٹ بھی کہتے ہیں، یعنی کہ آپ کو اپنی ہر اس بری عادت کو اس ایک دن کے لیے چھوڑ دینا ہے جس سے آپ کے دماغ میں ڈوپامین ریلیز ہوتا ہے. اگر آپ پورن دیکھتے ہو تو اس ایک دن کے لیے انٹرنیٹ اور ہر اس بری چیز سے دور چلے جانا ہے جو آپ کو پورن دیکھنے پر مجبور کرتی ہے. اور جب آپ ایسا کرو گے تو اس وقت آپ کا دماغ بور ہونے لگے گا، اور پھر آپ ڈوپامین ڈیٹاکس سے باہر آ کر جب کوئی ایسا کام کرو گے جس میں پہلے آپ کو مزہ نہیں آتا تھا تو اس کام میں بھی آپ کو مزہ آنے لگے گا اور آپ کا مائنڈ دوبارہ سے نارمل ڈوپامین کا عادی بن جائے گا. دوستوں یہ پرابلم بہت بڑی ہے لیکن سولوشن چھوٹا سا ہے کہ ایسی چیزوں سے ہی دور ہو جاؤ جو آپ کو ایسے کام کرنے پر مجبور کرتی ہیں، اور ایسی لائف جیو جہاں پر آپ کا گول سیکس، گرلز یا ڈرٹی سیکشول ڈیزائرز کو پورا کرنا ہے ہی نہیں بلکہ آپ کا مقصد ان سب گھٹیا اور غلیظ کاموں سے بہت بڑا ہے. یہ بڑی بڑی سوشل میڈیا کمپنیز اور بزنس ماڈل آپ کو بھی دنیا کے 95% لوگوں کی طرح ایوریج اور میڈیوکر بنا کے رکھنا چاہتی ہیں. اس لیے پلیز اس میٹرکس سے باہر نکلو اور اپنا فوکس اس مقصد کو پورا کرنے میں لگاؤ جس کے لیے آپ پیدا ہوئے تھے. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دینا. جلد ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں.